नाज़रीन, सूबाई वज़ीर सईद गनी मीडिया से कराची में ॻाल्हि ॿोल करे रहियो आहे। अचो तव्हांखे लाइव ॾेखारियूं। किया गया उनके कौमी असम्बली से वो इस्लामाबाद से सेनेटर बने और उसके बाद उनको दोबारा आगे कंटिन्यू करें। फिर जब वो हार गए तो उनको पता चला कि मुल्क में जो महंगाई हुई है उसका जिम्मेदार हफीज शेख है, तो उसको हफीज शेख को उन्होंने फारिग कर दिया। तो ये मुझे डर लग रहा है, सच्ची बात है। मैं जितना शौकत तरीन को जाता हूँ, बतौर इंसान वो अच्छे आदमी है, लेकिन जहाँ फंस गए ना वो रजिया गुंडों में फंस गई है। और जो मुझे मुस्तकबिल नजर आ रहा है, मुझे डर लग रहा है कहते हुए ये, एक मतलब आप लोगों ने सवाल किया था जो हम्माद अजहर को बनाया था, तो मुझे पूछा था कि उसको बना दिया, तो मैंने कहा 6 महीने नहीं चलेगा। वो बेचारा 6 दिन भी नहीं चला। तो शौकत तरीन साहब सेनेटर तो बन गए वजीर बनने के लिए, लेकिन मुझे डर है कि अगला जो कुर्बानी का बकरा होगा कि महंगाई किसकी वजह से हो रही है और KPK में इलेक्शन हम क्यों हार गए, चूंकि उन्होंने खुद का महंगाई की वजह से, तो उसकी जो छुरी है वो आकर शौकत तरीन के ऊपर गिरेगी और वो ना सिर्फ वजारत से जाएंगे बल्कि सेनेट से भी जाएंगे। तो ये ज़हन में रखिएगा। दूसरी बात आपने कही, अगर महंगाई की वजह से भी गए, हम तो यही कह रहे हैं ना कि बार बार ये कह रहे हैं कि भाई लोगों पे इतना जुल्म किया है आपने बिजली महंगी कर दी है, आपने गैस महंगी भी कर दी और नापेद भी कर दी है, आपने पेट्रोल महंगा किया है, आपने दवाइयाँ महंगी की है, आपने आटा महंगा किया है, आपने चीनी महंगी की है, आपने दालें महंगी की, आपने घी महंगा। कौन सी ऐसी चीज़ है लोगों के इस्तेमाल की जिसको आपने बख्शा हो? और फिर सोने पे सुहागा आप कहते हैं ये सारे माफियाज हैं, और फिर उस पर सोने पे सुहागा उन माफियाज को कहते हैं छोड़ूंगा नहीं, और फिर उस पर सोने पे सुहागा कि उनको आप करते कुछ नहीं। तो ये लोग इतने बेवकूफ़ नहीं हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कि लोग जब वोट के ज़रिए फैसला करते हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई रीजनिंग ज़रूर होती है। अगर पीपल्स पार्टी को सिंध में वोट मिलता है और बाई इलेक्शन में ज़्यादा मिलता है, आप कुछ कह लें, लेकिन मैं इस पर ईमान है तो पॉलिटिकल वर्कर के लोग जो है बाशऊर हैं और आपको KPK के अंदर ये नतीजा नज़र आ गया है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सिलसिला जो चला है KPK से, बल्कि कराची से ही चला, कैंटोनमेंट के इलेक्शंस हो, हमारे बाई इलेक्शंस हो, इनका हशर बुरा हुआ है। तो KPK से चलने वाली जो हवा है वो सिंध के बल्दियाती इलेक्शन में भी इनको एक्सपोज करेगी और पंजाब में जो बल्दियाती इलेक्शन होंगे उसमें भी इनको एक्सपोज करेगी, और अगले इलेक्शन आने तक PTI की हैसियत वही होगी जो 2002 में थी और वो खत्म हो जाएगी। अच्छा सही, मेरा सवाल ये है कि जिस तरह आप बता रहे हैं कि गुज़िश्ता दिनों में आपने कहा था कि MKM धौंस धमकी के जरिए से आती है, अब भी उनके बड़े जराइम सामने लाए गए हैं, तो क्या अब ये तय हो गया कि MKM के साथ किसी भी सतह पर आइंदा कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे उनको? और जो नासिर शाह साहब ने कहा था उनके खिलाफ जंगी जराइम का मुकदमा चलना चाहिए, तो हुकूमत में है तो वो नासिर शाह किससे मुतालबा कर रही है? यार जो मेरी मालूमात है जंगी जराइम पे सूबाई हुकूमत पता नहीं कर सकती है कि नहीं कर सकती है, हुकूमत तो भेजेगी, सूबाई हुकूमत शायद नहीं कर सकती है। देखिए दूसरी बात मैं कह दूँ, ये बार बार मैं कह चुका हूँ, जब MKM अपने उरूज पे थी और ये बहुत ज़्यादा चीज़ें हो रही थी और लंदन की जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें जब सारी जमातों ने कहा कि MKM से कोई मुज़ाकरात नहीं करने, तो पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ था। और उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब पाकिस्तान वापस आई, जब उनके काफ़िले पर हमला हुआ था कारसाज पर, उसके बाद भी MKM का एक डेलीगेशन उनसे मिलने आया, हालांकि हमारे ताल्लुकात बहुत कशीदा थे। लेकिन जो मोहतरमा का कहना था कि MKM के अंदर जो पॉलिटिकल लोग हैं, जो सियासी लोग हैं, जो सियासत करना चाहते हैं, जिनकी अप्रोच सियासी है, उनके साथ बातचीत करने में कोई हर्ज नहीं, और शायद ज़्यादा ज़रूरी है कि जो ऐसे लोग जो सियासत से हटकर किसी और तरीके से लोगों की राय बदलना चाहते हों, उनको आपने पीछे ले जाना है, धकेलना है, तो पॉलिटिकल लोगों को आप स्पेस दें। और मैं आज भी ये कहता हूँ, मैंने बार बार कहा है कि मैं अगर ये कहूँ कि MKM का वोट बिल्कुल नहीं है तो ये गलत बात है। MKM का वोट है शहरी इलाकों में, लेकिन ये अलग बात है कि उतना नहीं है जितना माजी में ले लेते थे। अगर किसी सियासी जमात के पास वोटर्स हैं, उनका वोट है, उनका मैंडेट है, तो मैं इस बात का कायल नहीं हूँ कि हम उसको मुस्तरद करें। हमें उस बात को एक्सेप्ट करना चाहिए, हम बातचीत करने को बिल्कुल तैयार हैं। लेकिन अगर MKM अपनी माजी की रविश को आगे बढ़ाएगी कि लोगों को लिसानी बुनियादों पर तकसीम करेगी या खौफ और दहशत की बुनियाद पर वोट लेने की कोशिश करेगी, तो ज़ाहिर है कि फिर हम उससे एग्री नहीं करते। फवाद चौधरी का कल बयान आया है, उसका कहना है कि KPK में जो है PTI का गिराफ बढ़ा है। उसका मिसाल ये है कि जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो हमारी हिमायत से जीत के आए हैं, इसके वाले यार जो पूरी दुनिया कह रही है वो किसी एक तरफ है और फवाद चौधरी जो कह रहा है वो एक तरफ है। इसका फैसला मैं लोगों पे छोड़ता हूँ। मैं सिर्फ एक चीज़ को, उन्होंने ये भी कहा कि ये सारे वोट अगर मिला लें तो हमारे ज़्यादा हैं। तो भाई जो नतीजा कहीं का भी आया, किसी एक कौंसिल का उठा के देख लीजिए आप, वो मेयर का हो, तहसील का हो, कहीं का उठा के देख लें, एक PTI है, चले एक आज़ाद, उसके सारे आज़ाद उनके हिस्से में डाल दें, जितने भी हैं सब PTI के थे, मैं मान लेता हूँ।
ان کے ووٹ ملا لیں, JUI, پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی, نون لیگ اور MP کے ووٹ ملا لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. دیکھیں یہ بے شرمی اور ڈٹائی کی انتہا ہے کہ ذلت آمیز شکست ہوئی ہے. ان کے جو وہاں کے وزیر ہیں جن کے حلقوں میں یہ ریزلٹس آئے ہیں, جو ہارے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم ہار گئے. کوئی وجہ بتاتا ہے, کوئی بتا, یہ ڈٹائی ساتھ کہتا ہے ہمارا ووٹ بڑھ گیا. تو اس پاگل پن کا کوئی علاج ہمارے پاس نہیں ہے. 2018 میں جس طرح سے PTI فیضیاب ہوئی تھی, ابھی پورا فیض ہی شاور میں تھا لیکن پھر بھی فیضیاب نہیں ہو سکے, کیا اخبار کو الٹی چلیے؟ دیکھیں میں ایک بات بار بار کہتا ہوں کہ جس طرح 2018 میں یہ ہوا تھا نا, اس طرح کا کام روزانہ نہیں ہو سکتا ہے. اور اداروں کو بھی اپنی عزت, اپنا وقار, اپنا جو امیج ہوتا ہے اس کو قائم رکھنا بھی ضروری ہوتا ہے. تو یہ ظاہر ہے کہیں نہ کہیں ضرور احساس اس بات کا ہوگا کہ 2018 میں جو کچھ ہوا, جس طرح PTI کو کراچی سے اور باقی جگہوں سے جتوایا گیا, اگر اس چیز کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں تو شاید پاکستان کی عوام اور دنیا اس کو تسلیم نہیں کرے گی. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو کوششیں ہوئی ہیں الیکشن سے پہلے وہ آپ کے سامنے ہیں. یار وزیر کھل کے جا کے جلسوں میں کرتے رہے, تقریریں مجھے بتائیں نا, ایسا کوڈ آف کنڈکٹ تو کچھ اور کہتا ہے. ہم تو یوم تاسیس کے جلسے میں گئے تھے, تقریر بھی میں نے کوئی نہیں کی, مجھے نوٹس آ گیا, 50,000 جرمانہ بھی ہو گیا. وہ دادا گیری کے ساتھ تقریریں بھی کر رہے ہیں, پیسوں کی لالچ بھی دے رہے ہیں, دھمکیاں بھی دے رہے ہیں, کرتے رہے. تو یہ آسانیاں جو ہیں وہ PTI کے لوگوں کے لیے تھی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو جس طرف آپ کا اشارہ ہے, بدقسمتی سے PTI نے ماضی میں وہ بہت سارے سہارے استعمال کیے ہیں. اس مرتبہ بھی شاید الیکشن سے پہلے ان کو چھوٹ تھی, لیکن الیکشن کے دن وہ کرنا کسی کے بس کی بات نہیں تھی کہ زمین کو آسمان اور آسمان کو زمین کر دیں, 1 کو 20 اور 20 کو 1 کر دیں, ممکن نہیں تھی. یہ بتا دیجیے گا پہلے میں آپ سے سوال پوچھا تھا کہ اخبارات میں جعلی اشتہار چھپائے, اخبارات میں اس اخبار کے خلاف آپ نے کیا کارروائی, جہاں بندے نے اختیار کیا, لوگوں سے پیسے لیے, 150 لوگوں سے وہ فراڈ کر دیا, انفارمیشن کی کیا ذمہ داری ہے, اور افراد کے خلاف آپ نے کیا کارروائی؟ دیکھیں یہ میں نے بھی آپ کو اسے بتایا تھا, یہ کوئی ایک ایشو نہیں ہے, اس قسم کے واقعات ہوتے رہتے ہیں. اور بدقسمتی سے کچھ اخبارات, کچھ ادارے, کچھ ہمارے محکمے میں لوگ مل کے یہ کام کرتے رہتے ہیں. اور جب بھی یہ چیز ہمارے علم میں آتی ہے ہم اس پہ کارروائی کرتے ہیں. اور یہ ایک کوئی چیز نہیں ہے, یہ تو شاید ایک چھوٹا سا ایشو ہوگا, لیکن اس سے بڑے بڑے ایشوز ہیں جس پر ہم نے کارروائیاں کی اور ان چیزوں کو روکا ہوا ہے. اس کی جب تفصیل ساری آ جائے گی, سب فائنلائز کر لیں گے, میں آپ کو آگاہ کر دوں گا. جی سر, یہ خان صاحب نے کہا ہے کہ اب شکست کے بعد جو دوسرا مرحلہ ہوگا اس کی میں خود نگرانی کروں گا. تو اب تو میرے خیال میں آپ لوگوں کو شکست دی ہوگی. ایک تو یہ, دوسرا آج پھر گورنر سے PSP کا وفد مل رہا ہے اور وہی بلدیاتی نظام, گورنر صاحب کو کیوں نہیں آپ کا ایک وفد جا کے سمجھاتا ہے کہ بھائی یہ معاملات ہیں, اور دوسرے صوبوں سے آپ کمپیریزن کیوں نہیں کرتے اپنے بلدیاتی نظام کو؟ دیکھیں پہلی جو بات آپ نے کہی, اب تک کا جو ریکارڈ ہے, خان صاحب نے جس چیز کا نوٹس دیا اور کہا کہ اس کی نگرانی میں خود کروں گا, وہاں بیڑا ہی غرق ہوا ہے. تو مجھے تو بڑی خوشی ہوئی, مجھے تو افسوس ہو رہا ہے کہ پہلے مرحلے میں انہوں نے کیوں نگرانی نہیں کی, تاکہ یہ جو 12-15 PTI کے جیتے ہیں یہ بھی بیچارے فارغ ہو جاتے. لیکن اگلے مرحلے میں اگر وہ خود لے رہے ہیں تو بڑی مہربانی ان کی, اور میں ان سے گزارش کروں گا کہ اسلام آباد بیٹھ کے وہ کوئی کام نہ کریں, صرف PTI کے بلدیاتی الیکشن جو ہونے والے ہیں خیبر پختونخوا میں, اس کی نگرانی کریں تاکہ اپوزیشن میں اور بڑی اچھی تعداد میں جیتے, اور PTI کا جو جنازہ تھوڑا بہت رہ گیا ہے وہ بھی نکل جائے, اور وہ اتنی نیچے دفن ہو جائے کہ دوبارہ اس کے اندر نکلنے کی طاقت ہی نہ رہے. گورنر صاحب کی جو آپ نے بات کہی, دیکھیں گورنر صاحب کا جو آئینی طور پر رول ہے وہ یہ نہیں ہے جو وہ کر رہے ہیں. ان کا کام نہیں ہے کہ وہ اس قسم کے پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ دیں, ان کا یہ کام نہیں ہے کہ اپوزیشن کے لوگوں سے مل کر اپنا مائنڈ بنائیں اور وہ مائنڈ بنانے کے بعد ہماری کسی بھی قانون سازی کے اوپر اعتراضات کریں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنر صاحب اپنے کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ سے جو ہے وہ شاید اس کو آگے پیچھے کہیں کر رہے ہیں, اور یہ مناسب بات نہیں ہے. باقی جو اختیارات کی بات ہے, لوگوں سے ملتے ہیں, ان سے بات کرتے رہیں. گورنر صاحب اپنا چپراسی بھی ٹرانسفر نہیں کر سکتے قانون کے مطابق, تو نا تو ٹھیک ہے, ایک آئینی عہدہ ہے. میں بار بار کہتا ہوں وہ جو کام کرتے ہیں نا, دوست یاروں کو بلاتے ہیں, چائے پیتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, گپ شپ لگاتے ہیں, وہی کام ٹھیک ہے, وہی کرتے رہیں. باقی گورنر صاحب کہتے رہیں, اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن یہ ہے کہ جس طرح سے وہ کر رہے ہیں وہ اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں, اور اپنا جو ایک آئینی عہدہ ہے اس کے ساتھ ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. یہ ہے کہ ابھی آپ نے کہا کہ وہ اپنی آئین جو حدود ہے اس سے تجاوز کر رہے ہیں, تو کیا سندھ گورنمنٹ اور گورنر کے آئینی حدود سے تجاوز کرنے کے حوالے سے کوئی آئینی راستہ ہے جو آپ کیا کریں گے گورنر کے حوالے سے؟ میں نے ایک اور بات آخر میں کہی کہ یہ ساری چیزیں کر کے وہ اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. تو مجھے تو ہمیشہ خوشی ہوتی ہے جب میرا مخالف کوئی ایسی چیزیں کرے جس سے اس کا اپنا کردار سامنے آئے اور وہ ایکسپوز ہو.
तो मुझे तो खुशी है गवर्नर साहब और बयान दें और अपोजिशन से मिलें और उनके कहने पे फैसले करें, बहुत अच्छी बात है। लेकिन दुनिया देख रही है कि सिंध का जो गवर्नर है वो अपने जो आईनी उसका रोल है उससे वो निराफ कर रहा है। थैंक यू। एक काम तो सर दूसरा सवाल कर रहे हो आप। गवर्नर को कुछ भी नहीं कर सकते, गवर्नर को जो पैसे सीट हुकूमत देती वो तो नहीं, मैं नहीं समझता। वो एक आईनी पोजीशन है, आईनी ओहदा है और ठीक है, वो चाय पानी का खर्चा उनको जरूर जाना चाहिए। थैंक यू जी। जी नाज़रीन, कराची खां सूबाई वज़ीर सईद गनी मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल करे रहियो हो। संदसि चवणु हो त अवाम वोट जी ताक़त सां बदिलो वठंदो। सिंध में बल्दियात निज़ाम 2013 वारो ई आहे। गैस जी बंदिश ऐं पेट्रोल जी क़ीमतुनि ते मुतहिदा चुप आहे, जॾहिं त असांजे दौर में पेट्रोल जे अघनि ते मुतहिदा इस्तीफ़ा ॾिनो हो।